बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस्लामाबाद की हदूद के अंदर एक रियासती इदारा, उसका भी नीचे सब ज़ैली इदारा और एक साबका ब्यूरोक्रेट पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस यानी DMG के ऑफिसर लुट गए, और वो भी बदनाम ज़माना एक लैंड माफिया के ज़रिए, और करोड़ों रुपए का फ्रॉड उनके साथ हुआ है। और प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने उसका नोटिस लेते हुए एक बहुत बड़ा कदम उठाया है, और इस्लामाबाद के एन हुकूमती इदारों के नाक के नीचे, डिप्टी कमिश्नर के नीचे ये वाक़या पेश आया है, और बहुत बड़ा ये स्कैंडल सामने आया है। इस स्कैंडल की तफसीलात से आपको आगाह करेंगे और इस बताएंगे कि क्या क्या होने जा रहा है और क्या क्या हुआ साबिक ब्यूरोक्रेट के साथ। एक साबिक ब्यूरोक्रेट हैं डॉक्टर मुशर्रफ रसूल सियान। DMG ऑफिसर हैं, साबिक पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के हैं, और 1990 में उन्होंने CSS इम्तिहान में टॉप किया था 1084 नंबर लेकर, जिसके बाद वो इंतहाई काबिल बंदे हैं, और उन्होंने सिविल सर्विस से रिज़ाइन देकर उन्होंने तालीम का शोबा अपनाया, और वो माहिर तालीम इस वक्त जाने जाते हैं और आलमी शोहरत याफ्ता माहिर तालीम हैं। उनके साथ इस्लामाबाद के बदनाम ज़माना लैंड माफिया ने हाथ कर दिया है। सिर्फ उसी के साथ नहीं, बल्कि उनके जो ज़मीन बेची गई है वो एक रियासती इदारे को बेची गई है। उसकी तफसीलात से आपको आगाह करेंगे कि कितना बड़ा धोखा किया गया है, जिसके बाद प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने उसका नोटिस लेते हुए एक जॉइंट इन्वेस्टिगेशन जो कमेटी है या जॉइंट इंक्वायरी कमेटी JEC तरतीब दे दी गई है, और डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद इरफान नवाज़ मेमन जो हैं उसकी सदारत करेंगे। इसके अलावा उस कमेटी में शामिल हैं ISI के नुमाइंदे, इंटेलिजेंस ब्यूरो, इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी पुलिस के ऑफिसर, FIA के ऑफिसर, पाकिस्तान नेवी के एक ऑफिसर और फॉरेंसिक एक्सपर्ट शामिल किए गए हैं। और ये कमेटी जो होगी वज़ीर आज़म को रिपोर्ट पेश करेगी बज़रिया वज़ारत दाखिला 7 रोज़ के अंदर अंदर, और वज़ारत दाखिला को हिदायत वज़ीर आज़म हाउस से जारी हो चुकी हैं वज़ीर आज़म की तरफ से कि JEC का नोटिफिकेशन जारी किया जाए, और जितने भी अफसरान हैं उनके नॉमिनेशंस जो होंगे वो नोटिफाई करके इंक्वायरी की जाए, और फॉरेंसिक एक्सपर्ट इसकी तहकीकात करें कि कितना बड़ा फ्रॉड हुआ है एक साबिक ऑफिसर के साथ। और लैंड माफिया, कब्ज़ा माफिया, लैंड ग्रैबिंग इस्लामाबाद में कभी सोची नहीं जा सकती थी, अब वो उरूज पर पहुंच चुकी है, और JEC इसकी इंक्वायरी करेगा। मामला क्या है? डॉक्टर मुशर्रफ रसूल सियान बहुत बड़े ब्यूरोक्रेट, उन्होंने एक दरख्वास्त वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को दी है और उनसे इस्तदा की है कि उनकी ज़मीन जो उनके वालिद गिरामी ने 2002 में ख़रीदी थी, उनके नाम पर 2015 में ट्रांसफ़र की गई, और वो जो है बोगस तरीके से उस वक्त पाकिस्तान नेवी बेनेवलेंट एसोसिएशन जो है उसको फ़रोख्त कर दी गई लैंड माफिया के ज़रिए, जब वो बैरून मुल्क कहीं तैनात थे या किसी काम के सिलसिले में गए थे। और उनकी जो ज़मीन बताई जा रही है वो 136 कनाल 17 मरले है, और उसकी कीमत जो बताई जा रही है मार्केट में 900 मिलियन रुपए से ज़्यादा बताई जा रही है, यानी 90 करोड़ या 1 अरब रुपए के करीब है इस वक्त, या इससे भी ज़्यादा हो सकती है। मगर ये ज़मीन इस्लामाबाद के लैंड माफिया जो बदनाम ज़माना है, जो बहुत बाअसर है, उन्होंने इस्लामाबाद के डिप्टी कमिश्नर ऑफिस या ICT का जो रजिस्ट्रेशन का और रेवेन्यू का अमला है, अफसरान हैं, उनकी मिली भगत से ये तकरीबन 218 मिलियन रुपए में पाकिस्तान जो नेवी बेनेवलेंट एसोसिएशन है उसको ट्रांसफ़र कर दी है, और उनके साथ भी धोखा हुआ है। एक रियासती इदारे का इसमें नाम आया है, उनको भी धोखे से ये ज़मीन बेची गई है। और डॉक्टर मुशर्रफ रसूल सियान ने ये इल्ज़ाम आयद किया है कि उनका जो लाजमी करना होता है तस्दीक बायोमेट्रिक के ज़रिए, वो बायोमेट्रिक भी नहीं ली गई। इससे उनके भी कुछ एहलकार मुलव्वस हैं, मुलाजिमीन मुलव्वस हैं, और बदनाम ज़माना लैंड माफिया जिसका नाम अभी तक नहीं बताया गया, मगर ICT के जो अफसरान और एहलकार हैं रजिस्ट्रेशन ऑफिस के, वो भी मुलव्वस हैं, उनका भी नाम नहीं दिया गया। मुबैना तौर पर ज़ाहिर ज़राए का ये कहना है कि वो उसमें शामिल हैं, और उनके ख़िलाफ़ अब सख्त से सख्त कार्रवाई होगी,
کیونکہ اس میں ایک بہت ایماندار قسم کے ISI IB FIA ICT پولیس اور DC آفس کے لوگ اس میں شامل کی گئے ہیں کمیٹی میں. ڈپٹی کمشنر خود بھی بہت سخت انسان ہیں. تو ان کا اب یہ ٹاسک دیا گیا ہے کہ جتنے بھی ملزمان ہیں ذمہ داران ہیں ان کا تعین کیا جائے اور 136 کنال 17 مرلے جو اسلام آباد میں یعنی فارم ہاؤس کی زمین ہے وہ فروخت کر دی گئی ہے اور دھوکہ دیا گیا ہے, فراڈ کیا گیا ہے بوگس طریقے سے. پاکستان نیول بینیولنٹ ایسوسی ایشن اور اس کے علاوہ ڈاکٹر مشرف رسول سیان دونوں کو, اور بہت بڑا یہ فراڈ کیا گیا ہے اور کوئی سوچ نہیں سکتا تھا اسلام آباد میں اس قسم کا کام کرنے کا. ویسے بھی یہاں پر ہاؤسنگ سوسائٹیز جو ہیں یا CDA کے افسران یا ICT کے افسران مختلف غیر قانونی ایکٹیویٹیز میں مصروف تو رہتے ہیں, مگر یہ جو کام کیا گیا ہے یہ بہت بڑا ایک گھپلہ ہے, بوگس کام کیا گیا, فراڈ کیا گیا ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف تک یہ بات پہنچ چکی ہے اور انہوں نے گزشتہ روز یہ ایک اعلامیہ جاری کر دیا ہے, نوٹیفیکیشن کر دیا گیا ہے کہ جوائنٹ انکوائری کمیٹی یا کمیشن اس کو تشکیل دے گا اور یہ انکوائری کرے گا کہ اتنا بڑا فراڈ کیسے کیا جا سکتا ہے. اور 218 ملین روپے کی جو رقم سے یہ 136 کنال 17 مرلے زمین بیچی گئی ہے اور ریاستی ادارے کو بھی اس سے دھوکہ کیا گیا ہے اور یہ بہت بڑا کرائم کیا گیا ہے. اور اس میں ذرائع کا کہنا ہے کہ اگر اس کی تحقیقات کی جائے تو بڑے بڑے شرفاء کا, بااثر لوگوں کا, لینڈ مافیا کا نام سامنے آئے گا اور بڑے بڑے افسران اور اہلکار ICT کے اس میں ملوث ہوں گے اور اس میں جو ان کو آشکار کیا جائے گا اور کاش ان کے نام سامنے بھی لائے جائیں, کیونکہ ایک بہت شریف اور اچھے جید قسم کے قابل بیوروکریٹ کو یہ لوٹا گیا ہے. اور اندازہ کریں کہ جو خود اتنے بااثر ہوں, جو سابق جو ٹاپ بیوروکریٹ ہیں جنہوں نے ٹاپ کیا تھا CSS میں 1084 نمبر لے کر, اور ان کو لوٹا گیا ہے, ان کو نہیں بخشا گیا. اور 7 روز میں انکوائری کمیشن کو مینڈیٹ دیا گیا ہے کہ وہ اس کی تحقیقات کریں. اور ڈاکٹر مشرف رسول سیان کا یہ کہنا تھا کہ جب وہ UN مشن پر تھے اس وقت یہ ان کے ساتھ یہ کارروائی واردات کی گئی ہے. اور اندازہ کریں گے یہ چیز تو ایک سامنے آئی ہے, ان کی ایکسس بھی تھی, اپروچ بھی تھی پرائم منسٹر کو, تو انہوں نے یہ درخواست دے دی ہے. اور اگر جو بندہ صاحب حیثیت نہیں ہے, جس کی اپروچ نہیں ہے پیسے ہونے کے باوجود, تو وہ کیسے وزیر اعظم کو, ڈپٹی کمشنر کو, چیف کمشنر کو اپلائی یا ایکسس کریں گے, اپروچ کریں گے, اور نہ وہ کسی کی سنتے ہیں کیونکہ وزیر اعظم کی طرف سے آرڈر دیے گئے ہیں. تو اب ڈپٹی کمشنر بھی ایکٹیو ہو جائیں گے اور تمام افسران اس کے اوپر اب ایکٹ کریں گے, اور کرنا بھی چاہیے, اچھی بات ہے. اور اس قسم کے یہ بتایا گیا ہے کہ یہ ٹیسٹ کیس ہوگا اس کو ریزولو کرنے کے لیے, اور اس میں بڑے بڑے نام ملوث ہو سکتے ہیں, لینڈ مافیا کے بھی, اور کچھ سیاسی نام بھی سامنے آ سکتے ہیں. اور ان کا نام جو ہے اگر سامنے لایا جائے گا تو ایک بہت بڑا احسان ہوگا اسلام آباد کے مکینوں کے اوپر, اسلام آباد کے الاٹے کے اوپر. اسلام آباد ایک شو کیس ہے اور یہاں پر بڑے بڑے لوگ, سیاستدان, بیوروکریٹ اور بڑے لوگ یہاں پر افسران جو ہیں رہتے ہیں, اور ان کی پراپرٹیز بھی ہیں, جائز پراپرٹیز ہیں جن کے ساتھ دھوکہ ہوا ہے, اور ذمہ داروں کا تعین کر کے ان کو سزا دی جائے تو یہ بہت بڑا ایک احسان سمجھا جائے گا. اور آئندہ کچھ روز میں یہ کارروائی مکمل ہو کر وزیر اعظم کے پاس رپورٹ جائے گی, تو ہم آپ کو اس رپورٹ سے اگر ہمیں ملی تو ہم انہیں انکشافات کریں گے اور پردہ چاک کریں گے کہ بدنام زمانہ لینڈ مافیا کون ہے, اور اس کے پیچھے جو افسران ہیں ICT کے یا CDA کے یا دوسرے لوگ وہ کون کون ہیں, اس سے ہم پردہ چاک کریں گے. اجازت دیں, والسلام.